अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यारा प्यारा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज की वीडियो जो है, आज का ब्लॉग जो है, बड़ा ही ज़बरदस्त व्लॉग है। किस लिहाज से ज़बरदस्त है, आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट दूंगा जिससे आप पूरे यूरोप के अंदर जॉब ले सकते हैं, वो भी बगैर पैसों के, उस जहां भी आपका दिल करता है। लेकिन मैं टारगेट करूंगा जर्मनी को। जर्मनी की कुछ ऐसी जॉब्स हैं जो मैं आपको कंप्यूटर के ऊपर भी, लैपटॉप के ऊपर भी दिखाऊंगा कि वो जॉब्स आप ले सकते हैं। आपको एक सीवी चाहिए और एक कवर लेटर चाहिए स्टार्ट में। बाकी फिर वो कंपनी जाने, आप जाने कौन से वो डॉक्यूमेंट्स आपसे लेते हैं, कौन से नहीं देते। लेकिन जर्मनी की जो जॉब होंगी वो सिर्फ स्किल के लिए हैं, जो स्किल वर्कर हैं उनके लिए, जो अच्छे बड़े बड़े काम हैं आपको मैं दिखाऊंगा लैपटॉप के ऊपर। बाकी के जॉब जो हैं जो कि मतलब कम स्किल वाले हैं, जैसा कि सिक्योरिटी गार्ड या इस तरह की ड्राइविंग की, हैवी ड्यूटी ड्राइविंग की, या फिर किसी वेयर हाउस के अंदर जॉब्स। ये बाकी तमाम ऐसी कंट्री जहां आपका दिल करे आप वहां पे जॉब को ढूंढ सकते हैं, इसी तरीके से जिस तरीके से मैं बताऊंगा। अच्छा जी, इसमें ख़ास तौर पे आज के इस व्लॉग में मिडल ईस्ट वालों के लिए, जहाँ जहाँ भी हैं मिडल ईस्ट के अंदर, सऊदीया में, दुबई में, ओमान में, कतर में, कुवैत में, कहीं भी हैं, बहरीन में हैं अगर, तो उनके लिए ज़्यादा चांसेस हैं। उसकी वजह यह है कि वो ऑलरेडी अपनी कंट्री से बाहर हैं। बेशक वो कहाँ, नेपाल से हैं, इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, कहीं से भी हैं, तो उनके लिए ज़्यादा चांसेस हैं। एक तो उसकी वजह, सबसे बड़ी वजह यह है कि इंडिया में और पाकिस्तान में जो है ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है अपॉइंटमेंट की, एम्बेसी अपॉइंटमेंट की। एम्बेसी में अपॉइंटमेंटें नहीं मिल रही, और इन जगहों पे जो हैं वो अपॉइंटमेंट फौरी तौर पे मिल जाती है, या थोड़ा सा वेट करना पड़ता भी होगा तो उसमें ऐसा कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ये है कि वहाँ पे अपॉइंटमेंट मिल जाती है और चांसेस उनके ज़्यादा होते हैं, वो इसलिए कि ऑलरेडी वो अपनी कंट्री से बाहर हैं। और दूसरे नंबर पर बहुत सारे मैंने लोगों से जो हैं बातें होती हैं इन कंट्रियों के अंदर, जिनको 20-20 साल, 30-30 साल या 10-10 साल हो गए हैं इन कंट्रियों में रहते हुए, और उनका बेनिफिट नहीं मिलता। बेशक आप 40 साल भी रह लें वहाँ पे, 45 साल भी जो हैं वहाँ पे, उनको तो पता है कि मैं बात गलत कर रहा हूँ मैं बात को सही कर रहा हूँ। 45 साल के बाद, 40 साल के बाद भी जो है आपका मुस्तकबिल नहीं बनता, ना ही आपके बच्चों का बनता है, ना ही आपको कोई वहाँ पे नेशनलिटी मिलती है, ना ही आपको कोई ऐसी सहूलत दी जाती है, ना ही आपको कोई ऐसी पेंशन दी जाती है कि आप अपनी बकाया ज़िंदगी जो है वो आराम से गुजारें। यूरोप के अंदर ये आपको सारे बेनिफिट मिलते हैं। सबसे पहली बात तो आपके बच्चों का मुस्तकबिल मिल जाता है। आप अगर कुछ अरसा रहते हैं, जैसे ही आपको पीआर मिलती है या आपको अच्छी जॉब मिल जाती है, तो आप फौरी तौर पे अपनी फैमिली को बुला सकते हैं। स्टडी यहाँ पे तकरीबन फ्री है बच्चों की, कोई उसका पैसा नहीं दिया जाता। उसके बाद जब आप रिटायर्ड होते हैं तो आपको एक माकूल किस्म की रिटायरमेंट मिलती है, यानी कि पैसा मिलता है, बकाया ज़िंदगी जो है आपकी बड़े आराम से गुजरती है। जबकि अरब ममालिक के अंदर ये चीज़ नहीं होती। जैसे ही आपकी उम्र होती है तो वो आपको छुट्टी दे देते हैं, जाएं जी आप अपने घरों को, जो आपने कमा लिया कमा लिया। उसके बाद आप हैंड टू माउथ हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत पहले की बात है कि उस वक़्त इंडिया से, पाकिस्तान से या कहीं और से जो लोग हैं मिडिल ईस्ट जाया करते थे, क्योंकि उस वक़्त था ही मिडिल ईस्ट का रवाज। तो वो अब बेचारे क्या करें कि उस वक़्त से भी वहाँ पे फंसे हुए हैं वो लोग। और अब बहुत सारे लोग जो हैं यूरोप की तरफ मूव कर रहे हैं मिडिल ईस्ट कंट्रियों से। बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो वो भी आ रही हैं। बहरहाल तो आज हम इसके ऊपर जो है वो एक, ये बड़ी बड़ी अच्छी वीडियो है जो मैं आपको दिखाऊंगा। उसके अंदर अगर आपके पास कोई अच्छा स्किल है तो फौरी तौर पे आपको उसकी जॉब मिल सकती है। तो आइए जल्दी से चलते हैं जनाब स्क्रीन के ऊपर, तो देखते हैं कि वहाँ पे कौन कौन सी जॉब है। अच्छा, इसके अलावा अगर कोई जॉब नहीं भी है तो आप रिसर्च कर सकते हैं उसको इसी वेबसाइट के ऊपर,
اور اس ویب سائٹ جو ہے یہ میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، لیکن آپ دیکھ لیں کہ آپ نے کس طریقے سے اپنی جاب کو ڈھونڈنا اور کیا کرنا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں، ہم آ گئے ہیں جی لیپ ٹاپ کے اوپر۔ یہ ویب سائٹ ہے وہ، اور یہ ہے اس کا مین پیج۔ یہاں پہ مین پیج پہ آپ نے آنا ہے، اور یہاں پہ اوپر آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ سروس ہوگی، سروس کے اوپر یہ کیا کچھ ہے، مارکیٹنگ ہے، منسپورٹ ہے، اور یہاں پر ساری مینجمنٹ میں ہے، لکسری میں ہے، فنانس میں ہے، سب کے اندر جاب جو ہے آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ پوزیشن کے اندر جو ہے یہ آپ دیکھیں جرمنی میں ہے یہ والی۔ اگلا انٹرفیس کھل جائے گا، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے کھل گئی ہیں، ساری چیزیں یہ آپ کے سامنے کھل گئی ہیں۔ تو کوئی ایک ہم جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں اس کو اوپن کر کے کہ اس کے اندر کیا ہے۔ یہ ساری جاب ہیں یہاں پہ، اکاؤنٹنٹ وغیرہ سب کی جاب ہے، ٹیکنیشین کی ہے، انجینئر کی ہے، الیکٹریکل پاور انجینئر کی ہے، اس طرح کی بہت ساری ہے۔ تو ہم ایک کوئی سمپل سی کھول کے چلے، ہم سیلز اسسٹنٹ کی جو ہے نا اس کو کھول کے دیکھ لیتے ہیں، اور اس کو ہم یہاں پہ آپ کو نا انگلش جرمن آ جائے گی، آپ نے انگلش سلیکٹ کر لینا ہے۔ اگر آپ کو جرمن آتی ہے تو وہ تو سب سے بہتر ہے، بڑی زبردست ہے وہ تو، یا کوئی ڈگری آپ نے کر رکھی ہے وہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ سب سے بڑی چیز ہے کہ اگر آپ نے A2 لیول کی جرمن سیکھ رکھی ہے تو وہ تو بہت بیسٹ ہے آپ کے لیے۔ اب یہاں پہ کیا کرنا ہے آپ نے، یہ یہاں سے کر لیں یا وہاں سے کر لیں، آپ نے اپلائی نو یہاں سے آپ نے دیکھنا ہے۔ یہاں پہ سی وی، یہ دیکھیں یہاں پہ آگے آپ نے سی وی جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے، سی وی یہاں سے آپ نے دیکھنی ہے۔ آپ نے یہاں سے جو ہے اپنا کور لیٹر جو ہے وہ کرنا ہے، دیکھنا ہے یہاں سے آپ نے جس کنٹری میں آپ رہتے ہیں یہاں پہ وہ لکھنا ہے، نیشنلٹی آپ نے اپنی ڈال دینی ہے، کون سی نیشنلٹی آپ کے پاس، آپ کی کون سی جاب ہے، وہ آپ الیکٹریشین ہے جو بھی ہے وہ یہاں پہ لکھنا ہے، لینگویج کون سی آتی ہے وہ آپ نے لکھنا ہے، اسپیشلی مطلب کون سی ہے وہ بھی آپ نے لکھ دینا۔ آپ نے یہاں پہ کرنے کے بعد آپ نے کتنی سیلری لینا چاہتے ہیں آپ، وہ بھی آپ نے لکھ دینی ہے۔ نوٹف پیریڈ جو ہے وہ آپ کتنا دینا چاہتے ہیں، کتنا ہے آپ کا، وہ آپ نے لکھنا ہے آپ نے۔ تو یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد یہاں پہ سبمٹ آپ نے سی وی اور کور لیٹر کر دینا ہے، بس اتنا سا کام ہے یہ۔ جرمنی کے علاوہ بھی آپ اور بہت ساری کنٹریز کے اندر جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں، بہت ساری اور ایسی جابس ہیں ڈفرینس کنٹریوں کے اندر۔ جی تو آپ نے ویب سائٹ دیکھ لی، جابس جتنی بھی ہیں وہ آپ نے دیکھ لی۔ یہ اسکل والی میں نے کہا تھا کہ میں اسکل والی آپ کو دکھاؤں گا، تو اگر آپ بغیر اسکل کے ہیں، آپ کے پاس اسکل نہیں ہے کوئی بھی، تو آپ اور ٹرائی کر سکتے ہیں یہیں پہ کسی اور کنٹری میں۔ اوپر جو آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ جو سلیکٹ کرنا ہے آپ نے، تو کنٹری پہلے سلیکٹ کر لیں، تو اس کنٹری میں پھر لینگویج سلیکٹ کر لیں آپ، لینگویج سلیکٹ کر کے۔ اچھا ایک چیز یاد رکھیے، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ بھی کمنٹ کریں گے جی یہ تو لوکل کے لیے ہے۔ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، ہر کنٹری کے اندر جیسا کہ جرمنی ہے، ہر کنٹری جو ہے اپنی لینگویج کو زیادہ ترجیح دیتی ہے، اور جب بھی کوئی ویب سائٹ آتی ہے لوکل کے لیے تو وہ ان کی ہی لینگویج میں ہوتی ہے۔ جیسا کہ اگر جرمن کو جرمن چاہیے تو پھر وہ جرمن لینگویج میں ہوگی، وہ انگلش میں نہیں ہوگی۔ یہ آپ چیز کو ذہن میں رکھیے۔ بہرحال ہر ایک کی اپنی اپنی مرضی ہے، تو جائیے اپنی قسمت آزمائیے،
اور ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کو جاب ملے گی بھی، بہت سارے ایسے ہوں گے جو صرف باتیں کریں گے، کیونکہ بہت سارے لوگ صرف باتیں ہی کرتے ہیں، وہ کرنے والے کچھ نہیں ہوتے، وہ صرف ادھر کی چھوڑ اور ادھر کی چھوڑ۔ بہرحال ان کی اپنی مرضی ہے، جیسے وہ مناسب سمجھیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔